बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जनाब, आज हमारा हैडा का करेक्टर चलना है हमारे साथ। हमने देखा है कि हमारी हैडा कैसी खातून थी, किस किस्म की थी, उनके करेक्टर को कैसा पोर्ट्रेट किया इब्सन ने, उस जमाने की लेडी की कैसी फ्रस्ट्रेशन दिखाई है हमें। ये इब्सन का ड्रामा जो है ना, वो पहला जिसमें लेडीज के करेक्टर को लेके बात उठाई गई, और वो राइटर को ना फेमिनिज्म के टॉपिक के लिए भी बड़ा अहम समझा जाता था कि ये नस्वानियत के मौजू बड़े उठाता है, ये बंदा औरतों की प्रॉब्लम्स बड़ी डिस्कस करता है। तो इब्सन को उस जमाने में ऐसा इल्जाम दिया भी जाता था तो वो इनकार करता था, कहता था नहीं नहीं, मैं ऐसा ऐसा हूं ही नहीं जी, मैं नहीं औरतों का मिसाल उठाता। हालांकि वो उठाता था। हेडा का ये जो प्ले है, अब ये क्वेश्चन है हमारा, इसमें जो आपकी प्रोडक्ट है, हेडा का प्ले क्या है? गैबलर इज द प्रोडक्ट ऑफ अ माइंड डीपली प्रीऑक्युपाइड विद द नेचर ऑफ द पावर। हेडा एक ऐसा किरदार है जिस पर पहले से ही काबू पाया गया है ताकत की फितरत ने, और खास तौर पर उसके माइंड की ताकत की फितरत ने, जिसका उस पर असर था और वो इसे लागू कर रहा था इट सेल्फ अपॉन अनदर, दूसरों के ऊपर। यानी हेडा बजाते खुद लागू करना चाहती थी अपनी पावर को दूसरों के ऊपर। वो यही बात होगी ना कि वो चाहती थी कि डेस्टिनी मैं बनाऊं। जो ही डेस्टिनी का उसे उस लड़की ने आके कहा थिया ने, तो हेडा को खुलबली मच गई। 2004 का पेपर है, लेकिन आपने 2004 तक नहीं जाना है, आपने मैक्सिमम 2015 तक के पिछले पेपर जो है उनको छांटना है, और उतने में ही आपका काम हो जाएगा। उतने में ही सवाल जब आप घुमा कर आते हैं, ज्यादातर टेक्स्ट की लाइनें जो है ना उतनों में से रीड करें। अब जब से इस किरदार की तख्लीक हुई है, ये हेडा केबलर के किरदार की जब से तख्लीक हुई है, एन ऑब्जेक्ट ऑफ स्पेकुलेशंस। अब ये बंदा जो है ना, जिसने ये किरदार लिख दिया है इब्सन ने, जब से लिख चुका है, क्रिटिक्स बात करते हैं ना फिर उसके मौजू के ऊपर, तो वो क्या कर रहे हैं जनाब, वो सोचो विचार में पड़े हुए हैं और एक कंट्रोवर्सी बनी हुई है, तनाज़ा बहस बना हुआ है, तनकाद, जो तनकीद करने वाले होते हैं ना, नकादों के दरमियान, जनरल रीडर अलाइक, और हमारे और आपके जैसे रीडर भी जो है ना, वो भी इसी तरह के मसले में मुब्तला रहते हैं। कंट्रोवर्सी करेक्टर है, तसाद का बाई सबको, जैसे मैं कहती हूँ हैडा का कोई कसूर ही नहीं जनाब, हैडा का घर शैतान का घर बन गया था क्योंकि हैडा को इन्होंने काम कोई नहीं दिया। कोई मेल पढ़ाएगा तो कहेगा हाय हाय, हैडा जैसी तो कोई बदतमीज औरत ही दुनिया में कोई नहीं आपने देखी। तो कंट्रोवर्सी है ना, हमारे बहसों मुबाहिसा में तनाजा पाया जाता है, स्पेकुलेशंस पाई जाती है, सोच विचार अपनी ही पाई जाती है, शुक्र शुबाहत पाए जाते हैं। फर्स्ट जो रीडिंग हम करते हैं ना इस ड्रामे की, तो हमें इमेज नजर आता है एक हेडा का जो अपीयर होता है हमारे सामने, बड़ी डोमिनेटिंग फीमेल। नंबर 1 पॉइंट निकाल के रखें, ऐसी फीमेल है जो अपना गलबा चाहती है, who uses मैनिपुलेटिव टेक्टाइज, ये जो हरबे होते हैं ना, टेक्टाइज, उंगलियों पर नचाने के हरबे। नंबर 2 निकाल के रखें, हेडा का पॉइंट नंबर 1 डोमिनेटिंग फीमेल, और दूसरा मैन्युपुलेटिव टेक्टाइज, यानी हरबे इस्तेमाल करती है, उंगलियों पर नचाती है दूसरों को, और बरकरार क्या रखना चाहती है? कंट्रोल पीपल, ये उसका काम है। अराउंड हर, अपने इर्द गिर्द लोगों को कंट्रोल करना चाहती है। बाद में ऐसा महसूस होता है कि वो एक बागी है, राइबल, बागी भी निकाल के, जो मैं स्क्वायर लगा रही हूँ ना इनको, ये रेक्टेंगुलर टाइप, ये आपके पॉइंट्स है। वो एक फ्रीडम फाइटर भी है, ये मैं समझती हूँ हेडा एक फ्रीडम फाइटर है। अगेंस्ट द कन्वेंशंस, उन रिवायात के खिलाफ, कंजर्वेटिव विक्टोरियन स्टैंडर्ड्स, अंडरलाइन करें, उन रिवायात के खिलाफ थी जो कि वो जो विक्टोरियन एज की औरतें उन मसाइल में मुब्तला थी। ये सारे के सारे जो स्क्वायर्स हैं, ये आपने जब रिकॉर्डिंग सुननी है तो इसके तकरीबन निकाल के इसे पेंसिल से रखना है। हेडा के कैरेक्टर में आप बस लिखेंगे ना डोमिनेटिंग फीमेल, तो आप इसके बारे में पूरा पैराग्राफ लिख सकती हैं, जो 2-4 वाकयात ठूसे। हस्बैंड को कहती है ट्रे में लेके आओ मेरे लिए जूस, और हस्बैंड आके कहता है हेडा तुम्हारा इंतजार करना तो मुझे बड़ा पसंद है। तो आंटी रीना जो है, आंटी जोजो जो है, वो भी इसके गलबे में आई होती है, बर्था इससे, वो भी इसके रोब दबदबे का शिकार है, थिया भी इसके काबू में आ जाती है। यानी आपने कितने वाकयात सोचेंगे आपको नजर आ जाएंगे, कंट्रोल पीपल्स, ये सब आपको पता लग जाएंगे। फ्रीडम फाइटर से आप जब इसके ग्लास डोर का इमेज देंगी तो वहां से देखेंगे ये भागना चाहती है। रेबल देखेंगे आप इसे तो आप कहेंगे कि जनाब मानती नहीं है उस जमाने की औरत की हदूद के, भाई मैं हस्बैंड के आगे मैं ट्रे पानी का पेश करूं, मैं उसके जूते जो है वो उठा के इधर से उधर रखूं। ये रेबल है जनाब, बागी है। इसका किरदार बड़ा ही पेचीदा है, अंडरलाइन करे, और मैनीफोल्डेड, यानी बड़ी तय लगी हुई है उसके किरदार के अंदर, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक। आप उसकी जितनी करेंगे ना जनाब, खोलते जाएंगे ना गिरा, आपको और पेचीदगियां नजर आएंगी। वो वही बात होगी, मैनिपुलेटिव करती है और अट्रैक्टिव फिगर है, अंडरलाइन करे, खूबसूरत बहुत है, इतनी खूबसूरत है कि दिल इसकी तरफ करता है कि भाई सुने इस बंदे की बात, और वो भी जानती है मैं बहुत खूबसूरत हूँ।
یہ پلے گھومتا ہی ہے اراؤنڈ ہر کریکٹر, بس اس کے کردار کے گرد ہی یہ پلے گھوم رہا ہے, اور ہائی لائٹس ہمیں روشنی ڈالتا ہے اس کے بہت سے اسپیکٹس پر جو کہ ہیڈا کی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں, اور ایک عورت کی زندگی سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ اپر کلاس کی لیڈی ہے. اپر کلاس کو انڈرلائن کریں, ہیڈا امیر عورت ہے, ایرسٹوکریٹک وومن ہے جناب, اور وہ ہے ہیڈا. جسٹن میکارتھے, جسٹن میکارتھے بندہ ہے, وہ بڑی تعریف کرتا ہے اس کے, اور ان الفاظ میں تعریف کرتا ہے, کہتا ہے ہیڈا the most interesting woman that Ibsen has created. بڑی زبردست کوٹیشن آپ کے پاس آگے, اور سپر ایزی کوٹیشن ہے, اس کو یاد کر لیں. ایسی دلچسپ خاتون جیسے ابسن نے بنا دی, ایسی آج تک لٹریچر میں کوئی اور خاتون نہیں بنا پایا. دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں نارویجین. اچھا نارویجین کو انڈرلائن کریں, یہ اسی زبان کا لکھا ہوا ڈرامہ, اسی کلچر کے بارے میں لکھا ہوا ڈرامہ ہے, اور انہی کریکٹر پر مبنی ہے, اسی معاشرے کا ہے. نارویجین کریٹک جو خاص طور پر جن کے معاشرے کو مد نظر رکھ کے ابسن نے لکھا, وہ کیا کہتے ہیں, وہ ایک مانسٹر ہے. مانسٹر کیا ہوتا ہے جناب, ہوتا ہے نا عجیب الخلقت, کہتے ہیں وہ ایک عجیب الخلقت مخلوق ہے, کریٹڈ بائی آتھر. رائٹر نے کیا عجیب الخلقت مخلوق بنا دی تھی ان دا فارم آف اے وومن, عورت کی شکل میں ہمیں اس نے کیا عجیب الخلقت مانسٹر دکھایا ہے, کیونکہ وہ نہیں پسند کرتے نا اس کا. who has no counterpart in the real world, ایسی عورت جس کا زندگی کی حقیقی دنیا کی عورتوں سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, کیونکہ وکٹورین ایرا کی ایج سے اس کا تعلق نہیں ہے. اور یہ نارویجین کا خاص طور پر آپ نے بتانا ہے کہ وہ نہیں پسند کرتے اس کردار کو, کہ ابسن نے کیا بنا دی, اتنی جناب اوپن خاتون جو اتنا کچھ کر جاتی ہے, اتنی ہوشیار اور چلاک, ایسی خاتون تو ہوتی نہیں دنیا میں. کریکٹر ہیڈا کا دیکھ لیں ہمیں کیا انکشاف کر کے بتاتا ہے, ہمارے سامنے لے کر آتا ہے جناب بہت سے. شروع میں ہی ہم اسے دیکھ لیتے ہیں, جو کہتے ہیں نا دا ویری آؤٹ سیٹ, شروع میں ہم دیکھ لیتے ہیں, اور اینڈ آف دا پلے تک ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے جناب بڑے انکشافات ہوتے ہیں. شروع میں جب آتی ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا نا, آن جو کی آتے ہی پہلے سین میں بےزتی کر دیتی ہے, اور مرتے مرتے جج بریک کی بےزتی کر کے جاتی ہے, اپنے ہسبینڈ کو سنا کے جاتی ہے, اور پھر اندر جا کے خود مرتی ہے. اس کو سنا کے جاتی ہے نا کہ میرے اب اس سے باتیں کر رہی ہو, اب مجھے پتہ لگ رہا ہے, مجھے آوازیں آ رہی ہیں ساری, تو یعنی اینڈ تک وہ اپنا جو ہے نا کنٹرول رکھتی ہے. ابسن نے بڑی کامیابی ہمیں دکھائی جب وہ منظم کرتا ہے اور ہمارے سامنے کھول کر رکھ دیتا ہے مختلف عناصر اس عورت کی شخصیت کے. ایکٹ 1 پہ چلے جاتے ہیں. ایکٹ 1 میں جب ہم دیکھتے ہیں ہیڈا آتی ہے ہمارے سامنے, نیولی میرڈ وومن کے طور پر آ رہی ہے, ریٹرننگ فرام ہر 6 month ہنی مون, جناب 6 مہینے کا ہنی مون اپنے ہسبینڈ کے ساتھ منا کے واپس آ رہی ہے. بٹ موسٹ آف دا پیپل ہو کم ان کانٹیکٹ ود ہر آر ڈی مورلائزڈ بائی ہر. اب یہ جو بھی لوگ اس کے پاس آتے ہیں وہ کیا کرتی ہیں, ان کو ڈی مورلائز کرتی ہے, یعنی بگاڑتی ہے, ان کی اخلاقیات کے ساتھ ان کے ساتھ پیش نہیں آتی, بگڑی ہوئی شکل دکھاتی ہے. اچھا جہاں پر یہ جو جب ہنی مون سے واپس آتے ہیں نا, تو اس رات آنٹ جو بھی لینے جاتی ہے, ٹیسمن بھی لینے جاتا ہے, جج بریک بھی لینے جاتا ہے, کیونکہ یہ لوگ کشتی سے آتے ہیں نا, اس زمانے میں کشتیاں چلتی تھیں, یا اگر ٹرین بھی چلتی تھی جیسے بھی یہ لوگ آئے, پلین تو تھے نہیں نا. یہ جب اترتے ہیں نا تو آنٹ جو ہوتی ہے نا, وہ ظاہر ہے آنا تو ٹیسمن کے ساتھ ہی چاہیے تھا, لیکن یہ اپنا جو دنیا جہان کا 6 مہینے کے ہنی مون کے بعد سامان لائی ہوتی ہے نا, اپنی گاڑی میں ٹھوستی ہے, اور ٹیسٹ مین کو کہتی ہے کہ میں سامان نہیں ادھر سے ادھر رکھ سکتی. آنٹ جو کو بولو جج بریک کے ساتھ گھر جائے, یعنی آنٹ کو رات کو ہی دتکار دیتی ہے. وہ پھر بیچاری صبح وضو کر کے فجر کی نماز پڑھ کے آ جاتی ہے اس کو دیکھنے کے لیے. اگر آپ دیکھیں ڈرامہ ڈیپر سینس میں جا کے, تو یہ آنٹ جو اس سے رات کو بھی ملنے جاتی ہے. جیسے ہم لوگ اکثر باہر کے ملک سے کوئی جاتا ہے تو اسے پلین میں لینے چلے جاتے ہیں, آج کل تو کوئی نہیں لینے آتا کسی کو, پہلے لینے جاتے تھے لوگ. تو اس کا شروع سے پتہ لگ جاتا ہے کہ سب کے ساتھ تعلق بگاڑ رہی ہے. وہ ثابت کیا کرتی ہے, ٹو بی انکیپیبل, وہ کہتی ہے وہ اس قابل نہیں ہے, وہ نااہل ہے, آف ایموشنز, جذبات کوئی نہیں اس کے پاس, ہمدردی کوئی نہیں ہے اس کے پاس. دوسروں کے لیے بڈھی آنٹ آئی تھی, بٹھا لیتی اسے ساتھ, 4-5 ڈبے جج بریک کو دے دیتی کہ صبح لیتے آنا جب تم ہمارے پاس آؤ گے پارٹی میں. اس نے کہا نہیں, ڈبے لے کے جاؤں گی بھی جام, اس آنٹی کو بھیجو بریک کے ساتھ, اس کے گھر اس کو چھوڑ کے آئے, ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو بٹھانے کی گاڑی میں. ایسی بہو, او ہو استغفر اللہ. اب وہ کیا بناتی ہے, وہ بناتی ہے snobbish remarks on آنٹ جوجو. آنٹ جوجو کے اوپر وہ ایسے گمنڈی والے اور بڑے گمنڈ والے انداز میں ریمارکس کرتی ہے جب وہ اس سے پہلی بار ملنے آتی ہے. وہ کیا کرتی ہے, وہ ٹرنز اپ کر دیتی ہے جناب, منہ چڑھاتی ہے, her nose at George Testman's special slippers. اسپیشل سلیپرز ملے ہیں اسے, اس کی آنٹ نے بھیجے ہیں, بیمار آنٹ نے بھیجے ہیں. وہ دکھا رہا ہے میرے جوتے تو دیکھو, آنٹی نے بنائے ہیں, بیمار ہے. اور مس ہیڈا ایسے ناک چڑھاتی ہے کہ مجھے ان جوتوں سے کیا کرنا ہے. لہٰذا ہمیں 2-3 باتیں پتہ چل جاتی ہیں کہ snobbish remarks کرتی ہے, بڑی گمنڈی
اور بڑے ہی گمنڈ میں, یعنی کسی کو خاطر میں نہ لانے والی مرغی ہے, وہ جو کٹو ایک موٹی سی لال مرغی کا نام تھا, مجھے وہ کہانی یاد آ گئی, ویسے ریمارکس کرتی ہے, وہ بھی کسی کو خاطر میں نہیں لاتی نا. اب جناب یہ کرتی کیا ہے ہماری, she pretensionally insults آنٹ جوجو, جان بوجھ کر, جانتے بوجھتے ہوئے آنٹ جوجو کی بےزتی کر دیتی ہے اس کی نیو ہیٹ پہ. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا ہیٹ اس کا ٹیسٹ مین کرسی پہ رکھ دیتا ہے, تو آتے ہی کہتی ہے کہ یہ برتھا اپنا ہیٹ یہاں رکھ گئی ہے. آنٹ جوجو جلدی سے اپنی چھتری اٹھا لیتی ہے جو صوفے کے سائڈ پہ پڑی ہوتی ہے, کہتی ہے یہ ہیٹ بھی میرا ہے اور یہ چھتری بھی میری ہی ہے. اگر آپ ٹیکسٹ سنیں نا بہت مزہ آئے گا آپ کو, کیونکہ ٹیکسٹ جو ہے وہ میں نے اپنے چینل پہ دیا ہوا ہے, اور وہ جب بنایا تھا تبھی مجھے بہت اچھا لگا تھا یہ ڈرامہ, تو آپ ضرور ٹیکسٹ سنیں. وہ ثابت کر دیتی ہے کہ وہ بڑی سخت قسم کی خاتون ہے, بڑی رف ہے اور بڑی روڈ ہے. اب ان کو انڈر لائن کریں, یہ آپ کے ہارش اور رف اینڈ روڈ. اب یہ اگر آپ کو ایسی اسپیلنگز یاد نہیں نہ ہوتے تو ایسے کر لیتے ہیں HRR, تو آپ کو یاد آ جاتا ہے H فار ہارش, R فار رف, R فار روڈ. دوسرے کے ساتھ وہ بڑی سخت مزاج قسم کی عورت ہے اور بڑی بدتمیز اور بڑی کھردری قسم کے دماغ کی ہے, اور کین ناٹ ٹالریٹ دیم, کسی کے ساتھ اس کو ٹالریٹ کرنا, برداشت کرنا تو آتا ہی نہیں ہے. در حقیقت وہ نفرت کرتی ہے آنٹ جوجو اور آنٹ رینا سے. ان کے دوارے کہتی ہے او دیز everlasting aunts. جج بریک اس سے کہتا ہے نا آنٹ جوجو کیسی ہے, آنٹ رینا کیسی ہے. ایکٹ 2 میں جب یہ اکیلی ہوتی ہے, وہ ملنے گیا ہوتا ہے اپنی بیمار آنٹ سے, تو وہ اس کے گھر آ جاتا ہے نا پیچھے سے دیوار پھلانگ کے, تو اسے کہتی ہے کبھی نہ مرنے والی آنٹس, ان یہ تو مر ہی نہیں سکتی ہیں, یعنی انہوں نے آب حیات پیا ہوا, یہ طنز کرتی ہے نا. وہ بڑی پراؤڈ ہے, بڑی گھمنڈی ہے, آف ہر بیوٹی, اپنی خوبصورتی کا اسے بڑا احساس ہے, میں بڑی خوبصورت ہوں جناب. اور اپنے سراؤنڈیڈ کے ساتھ, کیونکہ سراؤنڈیڈ اسے بہت ایڈمائرر مل جاتے ہیں, آپ کتنی خوبصورت ہے, تعریف کرنے والے بڑے مل جاتی ہیں. آنٹ جو آلسو اس کی تعریفیں کرتی ہیں کہ اللہ ہیڈا کتنی خوبصورت ہے, میں تو جانتی نہیں تھی ہیڈا جیسی پیاری میری بہو بنے گی, یعنی میرے بھائی کے بیٹے کی بیوی بنے گی. اب وہ کیا جناب, وہ اس وجہ سے بھی پراؤڈ ہے کہ اس کے ابا جنرل تھے. کوئی نہیں خیال کرتی وہ اپنے ہسبینڈ کا, کیوں, کیونکہ ابا کی اس پر بڑی چھاپ ہے, انفلوئنس ہے. شی از فادرز فکسیٹڈ ڈاٹر, یہ انڈر لائن کریں, فادر فکسیٹڈ ڈاٹر, باپ کے ساتھ ہی اس کا سارا تانا بانا جڑا ہے اور جذباتی وابستگی ہے, فکسیٹڈ ہے ایموشنلی. ابسن کی کوٹیشن نکال لے, کہتا ہے کہ وہ اپنے ابا کی بیٹی ہے بنسبت اپنے شوہر کی بیوی, انڈر لائن کرے, ڈاٹر اور وائف, فادر اور ہسبینڈ. اس نے اس سے کہا کہ وہ اپنے باپ کی بیٹی ہے ریدر دین اپنے ہسبینڈ کی وائف. لہٰذا ہم نے دیکھا جناب اس کا ٹو مچ کنسنٹریشن ہوتا ہے, وہ بڑی توجہ دیتی ہے کس کی طرف, پیٹرنل بیک گراؤنڈ, انڈر لائن کرے, اپنے جو کہتے ہیں نا پچھل پیری ہے یہ, تو اس کے تو سارے اپنے پچھلے یاد آتے رہتے ہیں, تو یہ ہماری پیٹرنل بیک گراؤنڈ, ہماری زبان میں پچھل پیری ہوتی ہے. یہ جناب اپنے ابائی بیک گراؤنڈ کی طرف بڑی کنسنٹریشن کرتی ہے, بڑی توجہ ہے, ایکسٹرا آرڈنری بیوٹی ہے اس کے پاس, خوبصورتی حد سے زیادہ ہے, کانشیسنیس ہے, اور اسے اس خوبصورتی کا پتہ بھی ہے, کیونکہ وہ ایک ہارڈل بھی تو ہے نا اس کے رستے میں, ہر ایڈجسٹمنٹ کے. وہ اب کیا کر رہی ہے, وہ اب گزارا کر رہی ہے ٹیسٹ مین کے ساتھ ایز اے وائف, بیوی ہونے کا. وہ فاؤنڈ ہے کس کا, یہ نکال کے رکھیں, اس کی کس کس چیز کے شوق ہے, اس لائن کو انڈرلائن کریں, ڈانسنگ, ناچ گانا, شوٹنگ, جو گن بندوق چلاتے ہیں, گھوڑ سواری کا, اور بینگ فلیٹرڈ بائی ہر ایڈمائررز, اور انہی وجہ سے اس کے جو تعریف کرنے والے ہوتے ہیں ان کی وہ جسے کہتے ہیں نا خوشامدیوں میں وہ مبتلا رہتی ہے. اللہ کی اتنی زبردست نشانہ ہے آپ کا, کیا زبردست آپ گھوڑ سواری کرتی ہیں, کتنا اچھا ڈانستی ہیں آپ. وہ یہ لوگ ڈانس کرتے ہیں نا, وہ بیلی ڈانس وہ جو کرتے ہیں, اکثر کارٹونز میں آپ نے دیکھا ہوئے گا. بٹ آل دیز پیشنز, یہ سارے کے سارے جذبات ختم ہو جاتے ہیں پارٹلی اس وقت جناب, یہ اینڈ ہو جاتا ہے بیکاز آف دا ڈیتھ آف ہر فادر. جب اس کے ابا کی موت ہو جاتی ہے ساری تماشے ختم, ڈانسنگ, شوٹنگ, رائڈنگ اور ساری تعریفیں بھی ختم ہو جاتی ہیں. اینڈ مینلی اور خاص طور پر بیکاز ہر میرج ود ٹیسٹ مین, اور جب اس کی شادی ہو جاتی ہے ٹیسٹ مین کے ساتھ تب تو یہ بالکل ہی ختم ہو جاتا ہے. ٹیسٹ مین جناب ایک متوسط گھرانے کا بندہ ہے, خرچہ دیکھنا, ڈانس پارٹی ہوئے گی تو خرچہ ہوئے گا, شوٹنگ ہوئے گی تو بندوق خریدنی پڑے گی, گولی خریدنی پڑے گی, ایک گولی کی کتنی قیمت ہوتی ہے, ضائع کرنی ہے, رائڈنگ کرنی ہے تو گھوڑے کا چارہ کون لائے گا, گھوڑے کا استبل کہاں سے آئے گا, یعنی یہ ساری چیزیں ہمارے جیسے
जैसे मुतवस्सित लोग देखते हैं, अमीरों को कोई परवाह नहीं, वो जनाब कर लेते हैं। और जनाब अब्बा तो वफात पा गए थे, उसने सोचा शायद शादी हो जाएगी तो ये सारे अयाशी मिल जाएगी। मैरिज के बाद, टेस्टमेंट की साथ शादी के बाद तो बिल्कुल खत्म। वो कैन नॉट अंडरस्टैंड हर मूड्स, और वो हस्बैंड जो था वो इसकी तबीयत नहीं समझ पा रहा था। और प्लेटियल लाइफ स्टाइल, ये जो जिंदगी का स्टाइल उसने शानदार बना रखा था ना, वो शौहर इसको भी नहीं समझ पा रहा था, क्योंकि उसने ऐसी जिंदगी नहीं गुजारी थी। That's why, इसी वजह से वो रिमेन्स रहती है डिससेटिस्फाइड, वो अब उसको तसल्ली नहीं रहती अपने शौहर के साथ और अपनी जिंदगी के साथ। और क्रिटिक्स कहते हैं इब्सन क्रिएटेड अ मास्टरपीस। अब ये क्रिटिक्स नॉर्वेजियन नहीं है, ये आपके और मेरे जैसे मुख्तलिफ इलाकों के, मुख्तलिफ दुनिया के क्रिटिक्स हैं। कहते हैं उसने तो मास्टरपीस बना दिया हेडा के किरदार के अंदर, क्रिस्टल क्लियर एग्जाम्पल ऑफ मेलाजेस्टेड वुमेन। अब ये क्रिस्टल क्लियर होती है, शफाफ, जैसे एक पानी में नजर आता है ना, नीचे तक पत्थर नजर आ जाते हैं। और क्रिस्टल क्लियर फोटो किसकी है? मेलाजेस्टेड वुमेन, एक ऐसी औरत की जो कि बिगड़ी हुई है, सुपर बिगड़ी हुई खातून है, जिसकी उसने एक तस्वीर हमारे सामने पेश करती है। लिहाजा टेस्टमैन नाकाम हो जाता है ये साबित करने में कि वो है जनाब एन अम्यूजिंग कंपनी। अंडरलाइन करे कि टेस्टमैन उसकी तारीफें करने वाला, उसको अच्छी सोबत में रखने वाला बंदा है, नाकाम हो जाता है हेडा के लिए। अब टेस्टमैन का मेजर कंसर्न क्या होता है? उसका अपना ही स्पेशल सब्जेक्ट, उसके थीसिस, उसके वो नजरिए जिन पे वो काम कर रहा होता है, उसके डॉक्टरेट, उसके वही नजरिए मकाले जिन पे वो काम करता है। इवन ऑन हिज हनीमून, अगरचे अपने हनीमून पर भी ही कीप्स ऑन रीडिंग बुक्स एंड मेकिंग नोट्स फॉर हिज सब्जेक्ट्स। मैंने आपको बताया था मेकिंग नोट्स बनाता है, वो इधर उधर से किताबें रीड करता है, फिर 4 लाइनें इसकी कॉपी करता है, 4 लाइनें उसकी कॉपी करता है, फिर उनको इकट्ठा करता है, क्योंकि उसने अपनी एक बुक निकालनी होती है, दिमाग से कुछ नहीं काम लेता। तो अब वो हनीमून पे भी यही काम करता रहता है। इसका ये जो रवैया होता है ना जनाब टेस्टमैन का, वो मजबूर कर देता है हेडा को टू कन्फेस द रियल पर्पस, के वो एतराफ कर ले अपने उस मकसद का ऑफ हिज मैरिज, जो उसकी शादी हुई थी टेस्टमैन के साथ जज ब्रेक के सामने। यही हेडा की सबसे बड़ी गलती होती है। जज ब्रेक से वो राज जो होता है ना गुलवाने की क्वालिटी रखता है, ये लोगों से राज गुलवाती है। थिया को बताती, कहती है ना, बताओ थिया तुम्हारे पीछे शादी कैसी चल रही है, घर कैसा चल रहा है। जज ब्रेक में इतनी क्वालिटी होती है, वो इससे सारे राज गुलवा लेते हैं और बाद में इसी को ब्लैकमेल करता है। वो राज खोल देती है, डिस्क्लोजेस कर देती है। She married Tesman because her father did not leave for any significant financial sources. वो जज ब्रेक के सामने इस बात का भी इतराफ कर लेती है, मेरा बाप तो मर गया लेकिन मेरे लिए कोई ऐसी माशी जराए नहीं छोड़ के गया, कोई बैंक बैलेंस नहीं छोड़ के गया था जिससे मैं पूरी कर सकती अपने सारे मुतालबे और अपनी अपर क्लास सोसाइटी के मुतालबे मैं पूरे कर पाती। मेरे पास कुछ नहीं बचा था। लिहाजा यही वो सर्कमस्टेंसेस, हालात थे कि टेस्टमैन ही एक ऐसी चॉइस रह गया था फॉर हर, उसके लिए, जिससे वो शादी कर ले। और उसकी उम्र भी तो शादी की हो चुकी थी, मैरिजेबल एज हो गई थी। सोसाइटी बिहेव्स कर रही थी अजीबोगरीब उसके साथ। लॉनली अनमैरिड गर्ल, अकेली गैर शादीशुदा औरत। अब शी अफर्म्स, लिहाजा वो दावा कर लेती है, वो तस्दीक करती है, शी डज नॉट लव टेस्टमैन, वो टेस्टमैन से बिल्कुल मोहब्बत नहीं करती। लव इज अ सिकली स्टूपिड वर्ड फॉर हर। अब वो कहती है मेरे लिए मोहब्बत एक ऐसा लफ्ज है जो कि बिल्कुल बीमार, बेजान, बेमानी है। सिकली स्टूपिड, बेजान, बेमानी, बीमार, मैं मोहब्बत कर ही नहीं सकती हूँ जनाब, वो ये कहती है। लिहाजा ये जो हम देखते हैं मैटिगेट, ये जो अंदाजा हमने लगा लिया उसकी तन्हाई का, और वो बनाती है अंडर हैंड अलायंस। अब वो यहाँ पर क्या कर लेती है, वो अलायंस बनाती है, एक तल्लुक बना लेती है, किसके साथ? ब्रेक के साथ। अंडर हैंड यानी साथ साथ वो एक जज ब्रेक के साथ अपना ताल्लुक बना के रखती है कि अपर क्लास का बंदा है, इसके साथ बैठने में फौरन महसूस करती है कि जज भी उसी की क्लास का बंदा है। जैसे आप बताते 3 बंदे अमीर हैं, ये किसी और के साथ बैठ के बात क्यों नहीं करती? क्योंकि बाकियों को घटिया, कमतर और अपनी जात से नीचे समझती है, इसीलिए ब्रेक को सारा कुछ बताती है। वो इस बात को कबूल कर लेती है कि हिज ट्रायंगुलर फ्रेंडशिप, के वो ऐसे उसके हस्बैंड के साथ एक ट्रायंगुलर फ्रेंड है, ये हैडा के हस्बैंड और दोनों का दोस्त मिस्टर ब्रैक। तो मिस्टर ब्रैक भी तो कहता है ना, ब्रेक जनाब मैं आपका ट्रस्टी फ्रेंड हूँ। ये ट्रायंगुलर रिलेशन बना लेते हैं। अब वो दूसरी तरफ देखें तो ये जो मैटर ऑफ प्रेगनेंसी की बात आ गई जनाब, अब इसे गौर से सुन लें कि ये जो उसकी जच्चगी का मामला था, ये क्या था? ये भी उसको चिड़चिड़ा बना देता है कि क्या
मैं प्रेग्नेंट हो गई, नहीं। एंड तक ड्रामे में वो इनकार करती है कि मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि वो बन जाए एक कन्वेंशनल लेडी। कन्वेंशनल लेडी को अंडरलाइन करें, वो नहीं चाहती थी कि वो एक ऐसी लेडी बन जाए जो कि औरत का किरदार अदा करती है, पुरानी औरतें ऐसा किरदार अदा करती आई हैं। वो कह रही थी कि वो ऐसी जिंदगी गुजारेगी जो कि कन्वेंशनल हाउस होल्ड रूटीन है, उठेगी सुबह बच्चे का दूध बनाएगी, रात को उठेगी बच्चे को फीड करवाएगी, बच्चे के पैम्पर चेंज करेगी। क्या ये कन्वेंशनल लेडीज करती थी? वो नहीं करेगी। हाँ, अगर वो किसी अमीर घराने में जाती तो कोई खदामा ये काम करती, वो बच्चा पैदा करके खदामा की गोद में फेंकती और फिर खदामा बच्चा पालती, तो ऐसा चलता। लेकिन टेस्ट मैम तो उनके नौकर रखने को तैयार ही नहीं था, क्योंकि उसके पास इतनी सैलरी नहीं थी। She also does not want to lose her beauty. वो ये भी नहीं चाहती थी कि जनाब वो कोई प्रेगनेंसी के बाद अपनी खूबसूरती खो दे, अपने जो है ना मोटापा उस पे छा जाए, या वो ब्यूटीफुल ना लगे। अक्सर लोग कहते हैं ऐसा होता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। वो दावे करती है ब्रेक के सामने अबाउट चाइल्ड बर्थ, आई हैव नो टैलेंट फॉर सच थिंग्स। मेरे पास ऐसी चीजों का, ये कोटेशन मैं आपसे कह रही थी कि मेरे पास ऐसी चीजों का कोई हुनर नहीं है। आई वॉन्ट हैव रिस्पॉन्सिबिलिटीज, मैं कभी भी नहीं चाहूंगी कि मैं कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज रखूं, लिहाजा वो इन चीजों से इनकार करती है। अगले एक पार्ट में चलते हैं जनाब।